बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 19 अप्रैल 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान ने यूएई के $2 अरब वापस कर दिए। पाकिस्तान ने यूएई के $2 अरब वापस कर दिए। पाकिस्तान की जानब से यूएई को मज़ीद $1 अरब आइंदा हफ्ते अदा किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान ने मुआशी इस्तेहकाम की जानब अहम कदम उठाते हुए यूएई को $3 अरब का कर्ज वापस करने के इंतज़ामात मुकम्मल किए। पाकिस्तान के ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना ने बताया कि ये पेमेंट्स आइंदा एक हफ्ते के दौरान मरहलावार की जाएंगी। स्टेट बैंक के ज़खायर जून तक $18 अरब तक बढ़ाने की हिकमत अमली भी तैयार कर ली गई है। यूएई को $2 अरब 18 अप्रैल को अदा कर दिए गए। बाकी जो मानदा हैं वो $1 अरब 23 अप्रैल को अदा होंगे। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक पाकिस्तान ने यूएई को $45 करोड़ का 30 साल पुराना कर्जा वापस कर दिया। ताहम सऊदी अरब के $3 अरब इजाफी माली सहूलत से खिलाफ पुर हो जाएगा। पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब के डिपॉजिट का हजम बढ़कर $8 अरब का हो जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र का इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक और बाहमी शराकत दारी को मज़ीद वसअत देने और हमाकी मजबूत बनाने के अज़म का इजहार किया है। अंतालिया में अहम तरीन सफारती बैठक में पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात हुई। तर्जमान के मुताबिक अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के मौके पर 4 मुल्की मुशावरती इजलास में इसहाक डार की शिरकत हुई। इस मौके पर पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र का इलाकाई जो अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक किया। ईरान आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बंद करना चाहता है। ईरान अमेरिका को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ऐसा लगता है कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बंद करना चाहता है। ईरान अमेरिका को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। अमेरिका ने मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने अपने बयान में कहा कि ईरान से बहुत अच्छे मुज़ाकरात चल रहे हैं। अमेरिका ने मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि ऐसा लगता है कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बंद कर रहा है। ईरान अमेरिका को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। हम अब भी ईरानियों से बात कर रहे हैं, ईरान से बातचीत कर रहे हैं। आज रात तक मालूमात आ जाएंगी। हमें दिन के आखिर तक आबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल पर भी मालूमात होगी। अमेरिकन सदर ने मज़ीद कहा, ईरान से मुतल्लिक हमारे पास अच्छी खबर है। कोई सरप्राइज़ हो सकता है। अगर बुध तक जंग के खात्मे के लिए तवीलुल मुद्दत मुआहदा तय ना पाया तो ईरान के साथ मौजूदा जंग बंदी को ख़त्म भी कर सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने एतराफ़ किया कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से कुछ मामलात पर हमारे इख्तिलाफ़ हैं, लेकिन नेतन्याहू एक अच्छे पार्टनर हैं। और नशरियाती इदारे के मुताबिक एरिज़ोना के शहर फिनिक्स से वाशिंगटन वापसी पर एयरफोर्स वन में सहाफ़ियों से बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, अगर बुध तक जंग के खात्मे के लिए तवीलुल मुद्दत मुआहदा तय ना पाया तो वो ईरान के साथ जंग बंदी को ख़त्म कर सकते हैं। और हो सकता है कि मैं इसे ना बढ़ाऊँ, लेकिन ईरानी बंदरगाहों पर नाकाबंदी बरकरार रहेगी। उन्होंने कहा, नाकाबंदी मौजूद रहेगी और बदकिस्मती से हमें दोबारा बमबारी शुरू करना पड़ेगी। ताहम ट्रंप ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि मुआहदा हो जाएगा। आइंदा 24 घंटों में कोई सरप्राइज़ आने वाला है तो उसके लिए तैयार रहें। हदूद शुमालिया जो है उसमें घरेलू सतह पर शहतूत की काश्त खुद कफालत में मददगार। सऊदी अरब के शुमाली सरहदी इलाकों में घरेलू सतह पर शहतूत की जो काश्त है उसमें जो है सरगर्मियों में इजाफा देखने में आया है। इलाके के लोग अपने घरों में फालतू जगहों को कारआमद बनाते हुए वहां शहतूत की काश्त कर रहे हैं, जिसका मकसद घरेलू मुआशरत को भी सहारा देना है। सऊदी खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक शहतूत की काश्त को मुकामी माहौल के लिए एक मौजूद ज़रूरी इंतखाब समझा जाता है, क्योंकि इसकी देखभाल निस्बतन आसान है और मुनासिब आबपाशी के साथ ये पौधा इलाकाई मौसमी हालात से जल्द ही मानूस हो जाता है। शहतूत की पैदावार भी वाफिर होती है और ग़ज़ाई एतबार से भी इसकी काफ़ी अहमियत है। घरेलू काश्तकारी में दिलचस्पी रखने वालों का कहना है कि इस फल की काश्त से जुज़वी तौर पर खुद कफालत में मदद मिलती है, जबकि हासिल होने वाले फल को इस्तेमाल में भी लाया जाता है। इसके अलावा शहतूत की काश्त रहायशी इलाकों में सब्ज़ा बढ़ाने और शजरकारी के जो कल्चर है उसको फ़रोग़ देने में भी मदद देती है, जिसके मुस्बत असरात मेयार ज़िंदगी में बेहतरी की सूरत में सामने आते हैं। खाना काबा की देखभाल का अमल मुकम्मल, किस्वा को 3 मीटर ऊपर उठा दिया। क्या
مسجد حرم اور مسجد نبوی کی دیکھ بھال کے امور کی جنرل اتھارٹی نے حج 2026 کے انتظامات کے لیے ہفتہ کو غلاف کعبہ کے نچلے حصے کو 3 میٹر تک اٹھانے کا عمل مکمل کر لیا۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق 34 ماہر کاریگروں کی ایک خصوصی ٹیم نے تقریباً 2 گھنٹے میں مکمل کیا۔ خصوصی ٹیم نے ایک منظم پروٹوکول کے تحت غلاف کعبہ کے نچلے حصے کو کھول کر اسے 3 میٹر تک اوپر اٹھایا۔ کعبے کے چاروں اطراف 2 میٹر چوڑا سفید کپڑا باندھا گیا۔ یہ طریقہ کار سالانہ معیاری طریقہ کار کا حصہ ہے جس کا مقصد غلاف کعبہ کو محفوظ رکھنا اور اسے حج کے دوران بڑی تعداد میں زائرین کی آمد و رفت کے باعث ممکنہ نقصان یا رگڑ سے بچانا ہے۔ اس کے علاوہ جنرل اتھارٹی نے اعلیٰ ترین انجینئرنگ اور تکنیکی معیار کے مطابق خانہ کعبہ اور حجر اسماعیل کی معمول کی دیکھ بھال کا عمل مکمل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس دوران زائرین کی روانی کو یقینی بنایا گیا۔ دیکھ بھال کے اس عمل میں خانہ کعبہ کی اندرونی چھت اور اطراف کی دیکھ بھال، اس کا تفصیلی معائنہ اور جانچ شامل تھی۔ یہ اقدام بیت اللہ کی تعمیراتی عناصر کو محفوظ رکھنے اور اس کی مسلسل دیکھ بھال کے عمل کا حصہ ہے۔ یاد رہے، مسجد حرم اور مسجد نبوی کے امور کی جنرل اتھارٹی خانہ کعبہ کی مسلسل دیکھ بھال اور اس کے تعمیراتی عناصر کو محفوظ رکھنے کا کام اعلیٰ معیار کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے انجام دیتی ہے۔ سعودی عرب میں پبلک ٹرانسپورٹ کے مسافروں کی تعداد 420 ملین سے زیادہ۔ سعودی ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے کہا ہے 2025 کے دوران سعودی عرب میں ٹرانسپورٹ کے مسافروں کی تعداد بڑھ کر 420.6 ملین ہو گئی ہے۔ مسافروں کی تعداد 2016 میں 183.3 ملین تھی، 129% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے عالمی دن کے موقع پر جو 17 اپریل کو منایا جاتا ہے، یہ سنگ میل اس شعبے کی تیز رفتار ترقی، معیار زندگی کو بہتر بنانے، ٹریفک کے رش کو کم کرنے اور اخراج میں کمی کے کردار کو اجاگر کرتا ہے۔ ایس پی کی رپورٹ میں بتایا گیا 2024 اور 2025 کے درمیان اس شعبے میں 61% ترقی ریکارڈ کی گئی، جو 2026 کی پہلی سہ ماہی میں گزشتہ سال اسی مدت کے مقابلے میں 20% اضافہ ہے۔ یہ اضافہ سٹی بس سروسز توسیع سے ممکن ہوا، جو اب 17 شہروں اور گورنریٹس میں کام کر رہی ہے، جبکہ 2019 میں سٹی بس سروس 4 شہروں تک محدود تھی۔ 2019 اور 2025 کے درمیان ٹیکسی ٹرپس 377 ملین سے تجاوز کر گئے، جو 15% اضافہ ہے، جبکہ رائڈ ہیلنگ ایپس نے 548 ملین سے زیادہ ٹرپس ریکارڈ کیے، جو کہ 64% بڑھ گئے۔ 2025 میں آٹومیٹک ٹرین سسٹم نے بھی مضبوط کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ جدہ میں کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور اس نے 34 ملین مسافروں کو سہولت فراہم کی۔ ریاض میں امیرہ نورہ بنت عبدالرحمن یونیورسٹی ٹرین نے 3 ملین سے زیادہ مسافروں کو سروس فراہم کی۔ خروج نہائی لگنے کے بعد نئی جاب کی آفر، کیا کفالت تبدیل ہو سکتی ہے؟ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے رہائشی پرمٹ اقامے کا اجراء اور تجدید کے علاوہ خروج نہائی اور خروج ہوتا یعنی ایگزٹ انٹری اور فائنل ایگزٹ کے معاملات جوازات دیکھتا ہے۔ ایسے لوگ جن کے خروج نہائی اور اقامہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں، انہیں دوبارہ فائنل ایگزٹ جاری کرانے کے لیے اقامہ کی مدت میں توسیع کروانا ہوتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، میرا مستقل طور پر وطن واپس جانے کا ارادہ تھا، کفیل سے کہہ کر خروج نہائی ویزا حاصل کیا۔ خروج نہائی ابھی ایکسپائر نہیں ہوا، اس کی مدت میں 25 دن باقی ہیں، مجھے ایک اچھی جگہ سے کام کی آفر ہوئی ہے، کیا خروج نہائی جاری ہونے کے بعد کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے یا نہیں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ خروج نہائی لگائے جانے کے بعد 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ اس دوران سفر نہ کرنے کی صورت میں خروج نہائی کو کینسل کروانا ہوتا ہے اور ویزا کینسل کرانے کے بعد آپ نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ واضح رہے، سعودی عرب میں امیگریشن قوانین کے تحت یہاں مقیم غیر ملکی کارکنوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ اقامہ قوانین کی پابندی کریں۔ اقامہ قوانین کے تحت وہ کارکن جو مستقل طور پر سعودی عرب سے جانا چاہتے ہیں، انہیں فائنل ایگزٹ حاصل کرنا ہوتا ہے۔ خروج نہائی جاری ہونے کے بعد کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ اس دوران کارکن کو سعودی عرب سے ایگزٹ کرنا ضروری ہے۔ ایگزٹ نہ کرنے کی صورت میں مقررہ مہلت ختم ہو جانے پر جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل بلاک ہو جاتی ہے، جس کے بعد وہ ایکسپائر فائنل ایگزٹ پر سفر نہیں کر سکتا۔ خروج نہائی ایکسپائر ہونے کی صورت میں 1000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جس کے بعد جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل ری اوپن ہو جاتی ہے۔ ایکسپائر خروج نہائی کو کینسل کرانے کے بعد جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل اوپن ہونے کے ساتھ ہی اقامہ سٹیٹس بھی بحال ہو جاتا ہے۔ اقامہ بحال ہونے کے بعد اگر کارکن کے پاس کفالت تبدیل کرنے کا آپشن ہو تو اس صورت میں وہ اسے استعمال کر سکتا ہے، یعنی کفالت تبدیل کرانے کی اجازت ہوتی ہے۔
खरूज रहाई एक्सपायर ना होने की सूरत में उसे कैंसिल कराने पर कोई फ़ीस या जुर्माना आयद नहीं किया जाता। फाइनल एग्जिट वीज़ा कैंसिल कराने के बाद नकल कफालत के लिए इन्हें स्पॉन्सर की जानब से कफालत की तब्दीली की कार्रवाई की जाती है, जिसके लिए लाजमी है कि जॉब का जो डिजिटल एग्रीमेंट है वो अपलोड किया जाए। अभी कीवा सिस्टम पर नकल कफालत की कार्रवाई तमाम मुकम्मल की जाती है, डिजिटली एग्रीमेंट अपलोड किया जाता है, दोनों पार्टीज़ की जानब से उसे एक्सेप्ट किया जाता है और इस तरह नकल कफाला की जो कार्रवाई है वो अमल में आती है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।